Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. As you all know that in a previous video we talked about what is psychology and what's the difference between psychologist and psychiatrist. In present video we are moving a step further and we are talking about goals of psychology. So, without any further delay, let's learn together goals of psychology. कि psychology के goals क्या होते हैं and how many goals are there. हमारे प्रीवियस वीडियो से पता तो चला कि साइकोलॉजिस्ट ह्यूमन बिहेवियर और मेंटल प्रोसेस को स्टडी करते हैं, बट वो क्या प्रोजेक्टिव्स होते हैं, क्या एम्स होते हैं जिनके क्राइटेरिया पे ह्यूमंस को स्टडी किया जाता है, जिनके क्राइटेरिया पे साइकोलॉजिस्ट ह्यूमंस को स्टडी करते हैं, और वो क्राइटेरिया है गोल्स ऑफ साइकोलॉजी. एंड टोटल साइकोलॉजी के 4 गोल्स हैं. फर्स्ट वन इज डिस्क्रिप्शन, सेकंड एक्सप्लेनेशन, एंड थर्ड इज प्रिडिक्शन, एंड फोर्थ वन इज कंट्रोल. हम लोग हमारे डे टू डे लाइफ में इन सब को यूज़ करते हैं. हम भी किसी न किसी के बिहेवियर को डिस्क्राइब करते हैं, किसी के बिहेवियर को एक्सप्लेन करते हैं, और कुछ प्रिडिक्शन भी किसी न किसी के बिहेवियर को देखकर लगा लेते हैं. तो फिर यहाँ पे डिफरेंस क्या है जब हम इसको साइकोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें, तो यहाँ पर बहुत इम्पोर्टेंट एक्सप्लेनेशन ये है कि अगर साइकोलॉजिस्ट किसी ह्यूमन के बिहेवियर को स्टडी करते हैं तो वो बहुत सिस्टमेटिक प्रोसेस फॉलो करते हैं, कुछ सिस्टमेटिक मेथड यूज़ करते हैं जिसके बेस पे वो ह्यूमन को स्टडी करते हैं, और बिहेवियर के एक स्पेसिफिक एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट को फोकस किया जाता है और उसे डीप में या डिटेल में एनालाइज करने की कोशिश की जाती है. तो फर्स्ट गोल है डिस्क्रिप्शन. अगर सिंपल लैंग्वेज में पूछे तो व्हाट इज़ हैपनिंग, यानी कि अगर किसी के बिहेवियर को जानना है तो सबसे पहले ये जानना, ये समझना भी ज़रूरी है कि वो क्या कर रहा है, कि हो क्या रहा है, किस को हो रहा है, कैसा वो रिएक्ट करता है. फॉर एग्जाम्पल, बीइंग अ साइकोलॉजिस्ट, I want to study the aggressive behavior of a person. So first of all, I need to pay attention only on the aggressive behavior of a person. अगर कोई एग्रेसिव पर्सन हो, मतलब वो एग्रेशन शो कर रहा हो, तो वो किस तरीके से वो रिएक्ट करता है, उसकी बॉडी लैंग्वेज क्या होता है उस टाइम पे, वो वर्बली किस तरीके से काम करता है, वो वर्बली किस तरीके से जो बात कर रहा है, या वो वायलेंट बिहेवियर शो कर रहा है, या जहाँ पे वो अपना एग्रेसिव बिहेवियर शो कर रहा है उस सिचुएशन को वो छोड़ जाता है. सो उस टाइम जो बंदा एग्रेशन में ऐसे बिहेवियर को डिस्प्ले करता है उसको हम एज इट इज़ ऑब्जर्व, रिकॉर्ड या नोट करने की कोशिश करेंगे. तो इसे हम कहते हैं कि हम किसी के बिहेवियर को डिस्क्राइब कर रहे हैं. अगर पॉसिबल हो तो रिकॉर्ड करें, अगर सिचुएशन ऐसी बनी हो कि हम ऑब्जर्व कर ले ओनली. डिस्क्रिप्शन के लिए साइकोलॉजिस्ट जो है वो कुछ मेथड यूज़ करते हैं, जैसे कि ऑब्जर्वेशन, केस स्टडी या एक्सपेरिमेंटल मेथड. जब हमें एक ग्राउंड पता चल जाता है कि इस ख़ास वजह से ये पर्सन इस तरह एग्रेसिव बिहेवियर शो करता है, तो हम मूव करते हैं हमारे सेकंड गोल की तरफ, जो है एक्सप्लेनेशन. अगर सिंपल लैंग्वेज में पूछे तो व्हाई इज़ इट हैपनिंग,
Why is it happening? اب ہمیں یہ تو پتہ چل گیا کہ ایک پرسن کو ایگریشن آ رہا ہے، اس خاص سچویشن میں ایگریسو ہو جاتا ہے، وہ ایگریشن شو کرتے ہوئے وہ یہ سب ریئیکٹ کرتا ہے یا اس سچویشن کو چھوڑ جاتا ہے یا وہ وائلنٹ بیہیویئر شو کرتا ہے۔ اب ہمارا اگلا کویسچن تو یہی ہوگا نا کہ ایسا وہ کیوں کرتا ہے، اور یہاں پر ڈفرینٹ تھیریز اہم رول پلے کرتے ہیں، جیسے کہ نا وائی تھیریز آر ریکوائرڈ ہیئر۔ کسی کے بیہیویئر کو جاننے کے لیے ہمیں تھیریز کی ضرورت پڑتی ہے۔ سائیکالوجسٹ نے بہت سارے تھیریز کو ڈیوائز کیا ہے جن کے ریفرنس سے ہم سامنے والے کی بیہیویئر کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ تھیریز ویل پروفڈ، ویل اسٹیبلش ہوتی ہے۔ اب آتا ہے تھرڈ گول، دیٹ از پریڈکشن۔ اب ہمیں یہ تو پتہ چل گیا کہ ایگریشن میں بندہ ایسا کام کرتا ہے، وہ پرسن غصہ دکھا رہا ہے یا وائلنٹ بیہیویئر شو کر رہا ہے، تو اب ہمارا اگلا کویسچن یہ تو ہوگا نا کہ وہ آخر ایسا کیوں کرتا ہے۔ تو اس سے ہمارے لیے ایک پاسبلٹی کھلتی ہے کہ فیوچر میں یہ پرسن یہ بیہیویئر کب شو کر سکتا ہے، یعنی کہ when will it happening again۔ اور جو پاسبلٹی ہمارے لیے کھلتی ہے وہ اس کے بیس پہ ہم پریڈکٹ کرتے ہیں کہ اگر فیوچر میں اس بندے کے لیے، اس پرسن کے لیے ایسی سچویشن ہو تو وہ ڈیفینیٹلی اس طرح کا ایگریسو بیہیویئر ریویل کرے گا، شو کرے گا ایسا بیہیویئر۔ اینڈ دین ونس وی نو دیٹ we can predict the situation, so now there's come a very important role of a fourth goal, that is control. How can it be changed؟ اب ایک بندہ غصہ کر رہا ہے، وہ غصے میں کس طرح کا ریئیکٹ کرتا ہے۔ اب پریڈکٹ میں ہم نے یہ پڑھا کہ وہ اگر ایسی سچویشن دوبارہ اس کے سامنے ہوگی تو وہ دوبارہ ایسا ہی ایگریسو بیہیویئر ریویل کرے گا۔ اب سب سے امپورٹنٹ گول ہے کنٹرول۔ ہاؤ کین اٹ بی چینجڈ؟ کچھ بیہیویئر بندے کی پرسنالٹی میں ڈیزائربل ہوتے ہیں اور کچھ انڈیزائربل ہوتے ہیں، جس کو ہم سائیکالوجی کے ٹرمینالوجی میں مال اڈیپٹیو بیہیویئر کہتے ہیں۔ تو سائیکالوجی کے آبجیکٹیوز میں بھی یہ ہے کہ کسی بھی انڈیویجول کی انڈیزائربل بیہیویئر کو موڈیفائی کر کے، چینج کر کے اس کو ڈیزائربل بیہیویئر میں کنورٹ کیا جائے۔ اور یہاں پر رول آتا ہے کہ ان تھیراپیز کی ڈفرینٹ تھیراپیز ہے اور ٹیکنیکس کے جو ہمارے سائیکالوجسٹ نے ڈیوائز کیے ہیں، جن کے اپلیکیشن سے ہم پرسن کے بیہیویئر میں چینج لا سکتے ہیں، چینج لانے کی پوری کوشش کر سکتے ہیں۔ ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ایک دم سے بندے کا ایگریشن بالکل ختم ہو جائے گا، نہیں، لیکن وہ کچھ ٹیکنیک ایسی ہے جو کہ پرسن کی ایگریشن کا جو لیول ہے اس میں ریڈکشن لا سکتا ہے، اور وہ بھی گریجولی لا سکتا ہے، ریپڈ چینج نہیں آتا۔ تو اگر کنکلوڈ کیا جائے تو ہو سکتا ہے کہ ایک سائیکالوجسٹ اپنی اسٹڈی میں ان چاروں گولز کو فلفل کرے، یا ہو سکتا ہے کہ ان کی اسٹڈی جس پرپس سے ریلیٹ کرتی ہو وہ اس کے اکارڈنگ ہی کسی ایک یا دو گول کو یوز کر کے اپنی اسٹڈی کو فلفل کرے۔ That's all for today, dear viewers. So if you find this video informative, don't forget to like and subscribe my channel.